बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ऑडियंस। अल बहरिया CSS इंस्टीट्यूट एंड एकेडमी से आपके साथ मुखातिब हूँ। आज बड़ी तलख सी बात है कुछ लोगों के लिए जो करनी है, और एस्पायरेंट्स के लिए खसूसी बड़ी इम्पोर्टेंट बात है और इनके लिए अहम बात है जो मैं करना चाह रहा हूँ। CSS अकेडमीज एंड इंस्टीट्यूशंस का क्या रोल है, किस लिहाज से, स्टूडेंट्स की सक्सेस के लिहाज से। अच्छा, सक्सेस से क्या मुराद है, मैं आपसे कहना क्या चाह रहा हूँ। देखिए, अगर आप अच्छा पढ़ नहीं सकते तो आप अच्छा लिख नहीं सकते। तो आपको पता है CSS और PMS दोनों एक रिटन एग्जाम है। अगर आपने अच्छा पढ़ा नहीं होगा तो आप अच्छा लिख नहीं सकते। तो मैं आपसे एक इम्पोर्टेंट बात शेयर करना चाह रहा हूँ जो एकेडमीज में होता है और होता आ रहा है, जिसकी वजह से जो CSS एस्पायरेंट्स हैं उनका जो फ्यूचर है वो दांव पर लग जाता है। इससे आगे चलने से पहले मैं आपसे थोड़ा सा अपना इंट्रोडक्शन शेयर कर लेता हूँ। जी, मैंने भी गवर्नमेंट जॉब में सर्व किया है 2015 तक, और बड़े अच्छे लेवल पे जाके मैंने उसको जो वहाँ से मैंने छोड़ दिया। उसके बाद मैंने कम्पेटिटिव एकेडमी को ज्वाइन किया और तब से लेके मैं एडमिनिस्ट्रेटिव लेवल पे देख रहा हूँ CSS को वेरी माइन्यूटली जाकर देख रहा हूँ। और इस दौरान, इस टेन्योर के दौरान जो मैंने CSP अल बहरिया इंस्टीट्यूट से जाते देखे या मैंने किसी और अदारे में देखे, उनमें मैंने एक बड़ी अजीबोगरीब सी चीज़ देखी। मैं आपसे शेयर करूंगा, आपको बड़ा अजीब लगेगा। अल बहरिया इंस्टीट्यूट की हद तक तो ये है कि जो कैंडिडेट CSS एस्पायरेंट अल बहरिया इंस्टीट्यूट से CSS की प्रिपरेशन करता है, जब वो क्वालिफाई कर लेता है, एलोकेटेड हो जाता है इंटरव्यू के बाद, देन जाकर अल बहरिया इंस्टीट्यूट जो है उसे एक्नॉलेज करता है कि ये हमारा स्टूडेंट है। मगर मैंने ऐसे भी स्टूडेंट्स देखे, ऐसे कैंडिडेट्स देखे जिन्होंने CSS किया और CSS करने के बाद अल बहरिया से निकले तो मैंने अजीबोगरीब देखा। उन्होंने डिफरेंट इंस्टीट्यूशंस में, अकेडमीज में पढ़ाना शुरू किया। जाहिर बात है, हर किसी को 1 रुपये पैसे की होती है। तो वहाँ जाकर उन्होंने कहा जी मैं यहाँ से पढ़ा हूँ, मैं वहाँ से पढ़ा हूँ। तो मुझे बड़ी अजीबोगरीब बात लगी। असल में मैं आपको बताना ये चाह रहा हूँ, हर CSP टीचर नहीं होता। अब कुछ अकेडमीज क्या करती हैं, मैं नाम नहीं लेना चाहता, मैं तो ऐसे अदारों को जानता हूँ जो डिफरेंट ब्यूरोक्रेट्स या गवर्नमेंट ऑफिसर्स के बनाए हुए अदारों से क्लर्क निकले और उन्होंने जाके एक अदारा खोला और वहाँ बैठ गए। कम से कम खुदारा आप अपना ख्याल करें। स्टूडेंट्स जो भी अभी अपने कैरियर के लिए, अपने फ्यूचर के लिए एजुकेशन को परसू करते हैं, कम्पेटिटिव एग्जाम्स को खुसूसी परसू करते हैं, चाहे वो CSS हो, चाहे PMS हो, चाहे वन पेपर हो, तो आप कम से कम अच्छे से मार्केट को स्टडी कर लिया करें। आया कि एक अदारा किस तरह से आपको पढ़ाएगा। मैं जैसा कि बताऊंगा, मुझे बड़ा अफसोस होता है बताते हुए, मैं आपसे शेयर करता हूँ। खैर, है तो हकीकत मगर बहुत तलख हकीकत है। वो कैसे? जब से मैं अल बहरिया इंस्टीट्यूट के साथ अटैच हूँ, तब से लेकर अभी तक मैंने देखा बहुत से स्टूडेंट यहाँ से निकले और डिफरेंट अकेडमीज को एक्नॉलेज करना शुरू कर दिया, जी हम यहाँ से पढ़े हैं, वहाँ से, सिर्फ पैसों की खातिर। तो देखें, जो टीचर नहीं है कम से कम उससे ना पढ़े, आप उससे ना पढ़े। और एक जो तलब हकीकत मैं आपको बताना चाह रहा हूँ ये है कि अल बहरिया इंस्टीट्यूट वाहद वो इंस्टीट्यूट है और इस चीज में पायनियर है। CSS 1 year preparation plan, CSS 6 month preparation plan, PMS 1 year and 6 month preparation plan जो है वो सिर्फ
البحریہ انسٹیٹیوٹ میں شروع ہوا تو بہت سے نامور اداروں نے اور پتہ نہیں کیا کیا نوٹس اور کتابیں بتاتے ہیں چھاپی ہوئی ہیں، مگر وہ چھاپی نہیں ہوئی، وہ واقعی چھاپی ہوئی ہیں صحیح کہیں تو ان کا مٹیریل پتہ نہیں انٹرنیٹ سے اٹھا کے ان اوتھینٹک سا نالج جو ہے وہ پریزنٹ کر دیتے ہیں۔ اس کے بعد کیا ہوتا ہے، اس کے بعد یہ ہوتا ہے کہ بچہ بیچارہ وہ لے لیتا ہے اور وہی جا کر ایگزام میں پریزنٹ کرتا ہے اور پھر رزلٹ جو ہے وہ 1% آتا ہے۔ تو ہوتا کیا ہے، بچے کا ٹائم ضائع، بچے کا فیوچر ضائع، بچے کا ایک بہت پیچھے چلا جاتا ہے، اسٹوڈنٹ جو ہے، کینڈیڈیٹ جو ہے وہ بہت پیچھے چلا جاتا ہے۔ تو اس کے ساتھ ہی اگر میں ون پیپر کی بات کروں، اصل میں اگر آپ جی کے کو پڑھنا شروع کریں تو آپ سمندر ہے، آپ قبر میں تو پہنچ سکتے ہیں، یقین کریں جی کے نہیں آئے گا۔ اور ون پیپر پریپریشن جو ہوتا ہے پی پی ایس سی ایف پی ایس سی کا، اس کے پلان کو بھی اگر دیکھیں تو آپ نے کیا کرنا ہوتا ہے، آپ نے یہ کرنا ہوتا ہے کہ ٹیسٹ کوالیفائی کرنا ہوتا ہے۔ اس کے اکارڈنگلی ایک پلان بنایا گیا البحریہ انسٹیٹیوٹ میں جب انہوں نے شروع کیا، اور جب اس کو ساتھ لے کر چلے تو اس میں کیا ہوا، اس میں آپ کو بڑی امپورٹنٹ بات بتاتا ہوں اس میں جی اس میں یہ ہوا کہ ون پیپر پریپریشن پلان جو ہے اس کو اس طرح سے ڈیزائن کیا گیا کہ کینڈیڈیٹ جو ہے بآسانی ٹو دی پوائنٹ پڑھ سکے اور اپنا جو ٹیسٹ ہے اس کو کوالیفائی کر سکے۔ اس کا ایک 2 months کا پہلے 45 days پہ تھا، پھر وہ ریسرچ اورینٹڈ چیزیں بڑھتی گئیں، اب 2 months کا پریپریشن پلان ہے جس میں 120 لیکچر ہیں، پہلے 90 لیکچرز ہوتے تھے، اب 120 لیکچرز ہوتے ہیں۔ اس کو بھی بہت سے انسٹیٹیوٹ نے کاپی کر لیا، اور اصل میں پرابلم کہاں آتی ہے، 6 month کم از کم سی ایس ایس کا جو ہے نا سلیبس ختم کرنے کے لیے چاہیے، کم از کم بہت۔ اور 1A پریپریشن پلان ہے، اس میں ایک کمپریہنسولی آپ اپنے سلیبس کو نا جو ادارہ ہے اس کو ختم کر سکتا ہے اگر وہ سلیکٹیو اسٹڈی نہیں کرواتا۔ تو البحریہ انسٹیٹیوٹ میں تو سلیکٹیو اسٹڈی کا کانسیپٹ ہی نہیں ہے، سلیبس کور کروانا ہوتا ہے، جس کی وجہ سے 6 months سے کم کا پریپریشن پلان ہے وہ جو ہے وہ آفر ہی نہیں کرتے البحریہ انسٹیٹیوٹ میں۔ اچھا، اس کے آگے چلتے ہیں تو اگر ون پیپر میں آ جائے، پہلے 90 لیکچر پریپریشن پلان تھا، وہ 45 days کا تھا، پھر اس کو 2 month پہ کنورٹ کر دیا اور اس کے لیکچر 120 کر دیے گئے، بیکاز وقت کے ساتھ ساتھ مٹیریل بھی ایکسٹینڈ ہوتا گیا، اور اس کو بھی انسٹیٹیوشنز نے کاپی کیا۔ یہ سب ان چیزوں میں البحریہ سی ایس ایس اکیڈمی انسٹیٹیوٹ جو ہے وہ پائنیئر ہے، مگر افسوس اس بات کو ہوتا ہے کچھ اداروں نے اس کو کاپی کیا، مگر آپ کو بخوبی پتہ ہے ایک سی ایس ایس جو بچہ کرنے نکلتا ہے وہ ایک میچور کینڈیڈیٹ ہوتا ہے، اس کو پتہ ہوتا ہے کہ میں نے کہاں غلطی کر سکتا ہوں، کون سی غلطی مجھ سے سرزد ہو سکتی ہے۔ تو وہ بیچارہ پھر ڈیفرنٹ انسٹیٹیوشنز کو پرسو کرتا ہے، اور پھر وہ جو ایک تو کاپی پیسٹ مٹیریل دینا شروع کر دیتے ہیں، اسی کے پیچھے لگ جاتا ہے، اس کے بعد اس کا تو فیوچر کا بیڑا غرق ہو جاتا ہے۔ اور مگر افسوس اس بات کا ہے جو انسٹیٹیوشنز یا اکیڈمیز یا مینٹورز اس طرح کی حرکات کرتے ہیں، ان کو بالکل بھی مطلب اس بات کا اندازہ نہیں ہوتا کہ انسانیت کے ساتھ اس طرح کی زیادتی جو ہے اس کا نہ تو انسان دنیا میں سرخرو ہو سکتا ہے، نہ آخرت میں سرخرو ہو سکتا ہے۔ تو میں آپ کو ایک اس میں امپورٹنٹ ساتھ ہی ایک امپورٹنٹ بات بتاتا ہوں۔ آپ دیکھ رہے ہوں گے یہ میں ایڈمنسٹریشن کو ڈیل کرتا ہوں البحریہ انسٹیٹیوٹ میں، تو میری ڈیوٹیز میں بھی بہت سی ایسی چیزیں شامل ہیں۔ یہ واحد ایک سی ایس ایس کی اکیڈمی ہے پنجاب میں نہیں، پورے پاکستان میں۔ لاہور تو ایک شہر ہے نا چھوٹا سا، میں چھوٹا سا اس لیے کہہ رہا ہوں، اگر آپ پنجاب لیول پہ جائیں یا پاکستان لیول پہ جائیں تو یہ تو ایک نقطے کے برابر ہے نا، پھر بہت زیادہ آپ کی 20 کروڑ جو ہے آبادی ہے، ایکسٹینڈڈ ہے، اس کو آپ پھر کہاں دیکھیں گے، کیونکہ پورے پاکستان سے لوگ سی ایس ایس کی پریپریشن کرنے آتے ہیں۔ تو یہاں پر آپ کو ریسرچ جرنلز ملتے ہیں،
टॉप 60 यूनिवर्सिटीज ऑफ पाकिस्तान की अपडेटेड रिसर्च जर्नल, जहां से आपको मटेरियल ग्रैब करना होता है। फिर ये आपको नजर आ रहे होंगे, काफी मेरे आसपास पड़े हैं। फिर डेली मल्टीपल न्यूज़पेपर्स आते हैं जिसके अंदर से नॉलेज ग्रैब करके स्टूडेंट को दिया जाता है। एक आपको जो है बहुत सी चीजें वेल बिफोर टाइम और एडवांस स्टैटिस्टिक्स के साथ, फैक्ट्स एंड फिगर्स के साथ, रेफरेंसेस के साथ, कोटेशंस के साथ आपको वेल प्रिपेयर्ड मटेरियल दिया जाता है। वेल प्रिपेयर्ड मटेरियल का मकसद क्या होता है? ताकि आप का टाइम सेव हो सके। देखिए, आपने सीएसएस अगर करना है, मैं आपको ये नहीं कहता कि आप जी आ जाएं और यहाँ पर आप जब एग्जाम देंगे उसके बाद सीएसएस आपका जो है रिजल्ट आएगा, आप पास होंगे। ऐसा नहीं होता। आपकी मेहनत और अदारा ऑनेस्ट आपको चूज करना है। जो मर्जी करें, वो आपकी सरदर्द है, मेरी सरदर्द नहीं है। मेरा बताने का मकसद ये था कि आप जब भी किसी अदारे को परसू करें, उसके बारे में कंप्लीट उनके साथ जो है एक क्वेश्चन आंसर्स का सेशन करें, अपने क्वेश्चंस प्रिपेयर करें, ताकि आप एक राइट इंस्टीट्यूट जो है वो चूज कर सकें। और साथ ही साथ आप क्या करें, आप कॉम्प्रीहेंसिवली सारे अदारों को स्टडी करें, कौन क्या कर रहा है और क्या तमाशा चल रहा है। क्योंकि मेजॉरिटी इंस्टीट्यूशन में वो एक बड़ा अजीब सा कॉन्सेप्ट चला हुआ है। अफसोस होता है आपको, मगर कहना पड़ेगा कि वो बड़े बड़े होटल रेस्टोरेंट्स में जो सीएसएस की पूरा एक बैच होता है, उनको लंच ऑफर किए जाते हैं, डिनर्स ऑफर किए जाते हैं, उधर उनकी तस्वीरें लेकर आवाम को दिखाई जाती हैं। फिर उनको बच्चे बेचारे अभी कच्चे होते हैं, वो दिमाग के कच्चे होते हैं, वो उनके इंस्टीट्यूशंस में भागना शुरू कर देते हैं और वहाँ जाके उनको फीस से गर्ज होता है। बच्चा एडमिशन ले, उसके बाद वो जीता है, मरता है। दुख इस बात का है, हम अपने अंदर नहीं देखते, हम दाएं बाएं नहीं देखते, अपनी सराउंडिंग में अपने रिलेशंस को नहीं देखते, उनके साथ भी ज्यादती हो सकती है। हाँ, हमें सिर्फ ये होता है, वो ये अदारे क्या करते हैं, ये जो बड़े बड़े रेस्टोरेंट्स में डिनर बुलाते हैं पूरे बैच की, और उनको गिफ्ट दिया और वो दिया, पैसे दिए, थोड़े से तस्वीरें ली, और वो बच्चा वो तस्वीरें देख के बेचारा वहां फंस जाता है, और उसका पूरा का पूरा कैरियर जो है ना, मैं ये नहीं कहूँगा कैरियर तबाह होता है, मैं तो ये कहूँगा कि पूरी की पूरी नस्ल को तबाह करने वाली बात है, पूरी आने वाली जनरेशन को तबाह करने वाली बात है। तो माई कंसिडरेबल ओपिनियन फॉर यू कि आप जहाँ भी जाएं, मार्केट को कंप्लीट जो है ना सर्च करें, रिसर्च करें, इंस्टेड ऑफ वो तस्वीरों वाले और बड़े बड़े नारे लगाने वाले जो है ना कैंडिडेट्स हैं, उनकी तस्वीरें जब लगा दी जाती है, उनको देख के ना अपने आप को तबाह ना करें। और सीएसपी, हर सीएसपी ऑफिसर नहीं होता। जब आप सीएसएस करने का फैसला करते हैं तो क्या आप ये सोचते हैं कि मैंने एक टीचर बनना है? हर सीएसपी टीचर नहीं होता। अच्छा, अल बहरिया इंस्टीट्यूट की हद तक मैं थोड़ा सा बता भी दूं, ये इंपॉर्टेंट बात है कि यहाँ पर आपको जुडिशियल ऑफिसर्स पढ़ाते हैं, यहाँ पे आपको सीएसपीस भी पढ़ाते हैं, यहाँ पर आपको सीएसएस रिटन क्वालिफायर भी पढ़ाते हैं, और फोर्थ पे सब्जेक्ट स्पेशलिस्ट भी पढ़ाते हैं। अच्छा, ये जो पढ़ाने के लिए आपको डाइस पे जाके खड़े किए जाते हैं, उसमें जो इम्पोर्टेंट बात देखनी होती है वो ये देखनी होती है, आया कि वो टीचर भी है कि नहीं। ऐसे ही किसी को डाइस पे नहीं खड़ा कर दिया जाता, बिकॉज यहाँ पे सिलेक्टिव स्टडी तो नहीं होती, यहाँ पे कॉम्प्रीहेंसिवली सिलेबस कवर करवाना होता है। एक सब्जेक्ट के यहाँ पर 12 या 15 लेक्चर में जान नहीं छुड़ाते, यहाँ पर उसको कंप्लीट थॉरली सेल्फ एवेलुएट भी करना होता है साथ साथ। तो एक सब्जेक्ट को यहाँ पर 5 से 6 और समटाइम 8-10 गुना भी टाइम ज्यादा दिया जाता है। अच्छा, ये वेरिएशन मैंने क्यों लिया जी? 5 और 10 गुना में बड़ा फर्क है, मुझे भी पता है, मैं बोल रहा हूँ, मैं इधर ऐसे तो नहीं बैठा, मैं आपको ये भी बता देता हूँ। कुछ सब्जेक्ट को कम टाइम चाहिए होता है, कुछ को ज्यादा, मगर कम अज कम अदर इंस्टीट्यूशंस में जहाँ पर आपको सिलेक्टिव स्टडी करवाई जाती है,
وہاں پر آپ کو اگر 15 گھنٹے مل رہے ہیں، یہاں پر یا تو اس کا 3 4 5 گنا زیادہ ہوگا. اگر سبجیکٹ بہت زیادہ امپورٹنس رکھتا ہے اس لحاظ سے، بیکوز اس میں جو اسٹیٹ ہے پاس ہونے کی، کوالیفائی اس سبجیکٹ میں ہونے کی ریشو کم ہے، اس کو اس کے مطابق ٹائم دیا جاتا ہے. دیکھیں جی یہ تو چند ایک اتنا ٹائم نہیں ہے، اتنی لمبی ویڈیو اور فلانا فلانا اس میں آپ کو ہر بات بتا سکوں. مائی کنسیڈریبل اوپینین فار یو، آپ ہولو سولو مارکیٹ کو اسٹڈی کریں، البیریا کو بھی اسٹڈی کریں. البیریا سی ایس ایس اکیڈمی انسٹیٹیوٹ جو ہے سی ایس ایس کرواتا ہے، پی ایم ایس کرواتا ہے، جوڈیشری کی تیاری کرواتا ہے. آپ اس کو بھی کمپریہنسively اسٹڈی کریں، تو اس کے بعد اپنی لائف کا فیصلہ کریں. فیصلہ آپ نے خود ہی کرنا ہے، خود سوچنا ہے، مگر جا کے جس بھی مینٹور سے ملیں تو اس کی اوتھینٹکسٹی کو دیکھتے ہوئے اس کی اوپینین پہ چلیں، اس کی ڈائریکشن پہ چلیں، تب جا کے آپ اس کو فالو کریں. تو یہ بڑی امپورٹنٹ باتیں تھیں، تو میں چاہ رہا تھا اپنے بہن بھائیوں سے شیئر کروں. اگر میں آپ کو بہن بھائیوں کا درجہ دینا چاہ رہا ہوں تو اس کا مقصد یہی ہے کہ کم از کم آپ دھکے نہ کھائیں. دھکے بھی کھائیں تو جائیں، پہلے مارکیٹ کو سرچ کریں، سارے انسٹیٹیوٹ وزٹ کریں، سارے کریں، میں نہیں کہتا سب کریں. اس کے پاس سوچیں کون سا بیسٹ ہے، کون سا بیسٹ ہے. اور کوسچن آنسر سیشن، ایک سوال ہر کسی سے کریں، میں کیوں آپ کے پاس آؤں، میں کیوں آپ کے پاس آؤں. اتنے زیادہ اکیڈمیز ہیں، یہ فلانی ہے، فلانی ہے، فلانی ہے، سب کا نام لے، میں نام نہیں لے سکتا. میرا مقصد کسی ایک اسپیسیفک ادارے کو پروموٹ اور ڈیموٹ کرنا نہیں ہے. میرا مقصد ہے آپ کو، اگر آپ اچھا فیصلہ کر کے اپنی زندگی میں اچھے انسان بن پائیں گے، کامیاب انسان بن پائیں گے، تو میں سمجھوں گا کہ میں نے اپنا جو مقصد ہے نا دنیا میں میرے آنے کا مقصد ہے، اس میں سے میں نے کچھ نہ کچھ حق ادا کر دیا. اور یہاں پر اگر میں بیٹھ گیا ہوں اور یہاں پر بیٹھ کر آپ سے بات کر رہا ہوں تو الحمدللہ میں اللہ کے فضل و کرم سے پوری ذمہ داری کے ساتھ بات کر رہا ہوں. تو بس میں اب آپ سے اجازت چاہوں گا. تھینک یو ویری مچ. اللہ حافظ.